आग लग जाए इस पार्लियामेंट को, बाढ़ में जाए ये पार्लियामेंट, बाढ़ में जाए इसका स्पीकर, बाढ़ में जाए इसके सारे मेंबर। जिस स्पीकर में ये ईमानदारी ना हो कि उस इदारे का नाम ले, वो इस पार्लियामेंट का स्पीकर नहीं बन सकता। He should leave it. स्पीकर ये हमारा हक है। जगदीश साहब, आप इतने सीनियर पार्लियामेंटेरियन हैं, ना जाओ। आपके अल्फाज का चुनाव ये हम एक्सपंज करते हैं, भाड़ में जाए पार्लियामेंट। स्पीकर और जो स्पीकर के बारे में कहा है उसको भी हम एक्सपंज करते हैं। आप लोगों की बीवियों को भी इज्जत करेंगे, आप लोगों की बेटियों को भी इज्जत करेंगे, आप लोगों के बच्चों को भी इज्जत करेंगे और फिर कहेंगे लोग कहें पाकिस्तान जिंदाबाद, लोग कहें हवलदार स्पीकर जिंदाबाद। जो पार्लियामेंटेरियन माओ बेटों की कानून पे बेइज्जती पे खामोश रहता है, उसे रिजाइन करके घर चला जाना है। जो भी जाता है जाओ छुट्टी करो। देखिए कमाल करते हो यार, थानों में छोटे छोटे बच्चों के कपड़े उतारे जाते हैं। खुदा को माने, एजेंसियों को यहाँ लोगों के टेलीफोन टेप करने की इजाजत देते हैं और लोगों को बोलने नहीं देते। ये जो आप ये आदमी कि न पुलिस के पास है न किसी के पास है, डाकू ले गए, हमें उन डाकुओं का नाम बता दो। कच्चे के डाकू हैं, बलोच डाकू हैं, पश्तून डाकू हैं, कौन ले गए हैं? तकिए ना बेवकूफ तो जनाब डिप्टी स्पीकर साहब, ना हम पागल हैं, नाम ये है कि हम लोगों की बेइज्जतियाँ करना चाहते हैं। ये पार्लियामेंट पाकिस्तान के 25 करोड़ इंसानों का पार्लियामेंट है। आपको पता है, यू बिलोंग टू पीपल पार्टी। आपकी पार्टी को, आपके वर्करों को, आपकी लीडरशिप को इस पार्लियामेंट की बहाली के लिए, आइन की हुक्मरानी के लिए, इंसानों की हक़ खुदरादियत के लिए जो कुर्बानियाँ देनी पड़ी, आपको पता है। इस पार्लियामेंट को अगर इस तरह चलाया जाएगा, इसको हम कभी चलने नहीं देंगे। जब स्पीकर अभी एक रेजोल्यूशन पेश हुआ कश्मीर के बारे में, मैंने अपोज किया। मैं कश्मीरियों के हक़ की खुदरादियत के मुखालिफ नहीं हूँ। हम वो लोग हैं कि दुनिया में जहाँ कहीं आज़ादी की तारीख हो, हम उसको सपोर्ट करने वाले लोग हैं सब। कश्मीर के मामले में पाकिस्तान भी गड़बड़ कर रहा है, हिंदुस्तान भी गड़बड़ कर रहा है। ये पार्लियामेंट, इसमें मैं अमेंडमेंट लाना चाहता हूँ। जो आदमी हिंदुस्तान की तरफ से खड़े होकर बात करता है कि कश्मीर इंडिया का अटूट अंग है, वो कश्मीरी नहीं होता। यहाँ से जो आदमी खड़ा होता है कि कश्मीर पाकिस्तान की शाह रग है, ये भी कश्मीरी नहीं होता। कश्मीरी की रूह से पूछा जाए, दोनों तरफ के, यहाँ के वहाँ के, उनसे पूछा जाए, अगर वो अपनी मर्जी से इकट्ठे हिंदुस्तान में जाना चाहते हैं, गुड बाय। अगर वो अपनी मर्जी से पाकिस्तान में आना चाहते हैं, वेलकम। और अगर वो कहते हैं कि हमारी जान छोड़ो, आप भी हमारी जान छोड़ो, हिंदुस्तान भी हमारी जान छोड़े, हम आज़ाद कश्मीर एक मुस्लिम स्टेट बनाना चाहते हैं, इट शुड बी पार्ट ऑफ दिस रेजोल्यूशन। दूसरी बात जनाब स्पीकर, ये आदमी, जनाब स्पीकर, शर्म की बात है, शर्म की बात है। पीपल्स पार्टी ने जो मंशूर आइन बनाया था, उसमें यह था कि 15 days before the parliament sitting, 15 days after the parliament sitting, no member can be arrested. वो तो हमने बिगाड़ दिया है। एक मिनट, अली मोहम्मद तराशा, जनाब स्पीकर, शर्म की बात है। कल इस पर बात हुई, ठीक है, बताओ अगर वो आपके साथ जाना चाहते, वेल एंड गुड। मैं कहता हूँ कि उनसे रूह से पूछो, अगर वो आज़ाद स्टेट बनाना चाहे, जी ये उनकी अपनी मर्जी। जनाब स्पीकर, कल आपकी जगह स्पीकर बैठा हुआ था, मैंने आज गुस्से में कहा कि हवलदार स्पीकर, हवलदार इसलिए जनाब स्पीकर, खुदा को माने 25 लाख करोड़ इंसानों का वो है। आप एजेंसियों को यहाँ लोगों के टेलीफोन टेप करने की इजाज़त देते हैं और लोगों को बोलने नहीं देते, लोगों को आप बहस करने नहीं देते। ये जो आप ये आदमी स्पीकर साहब कह रहा था कि जी मुझे लोगों ने बताया है कि न पुलिस के पास है न किसी के पास है, डाकू ले गए, हमें उन डाकुओं का नाम बता दो। कच्चे के डाकू हैं, बलोच डाकू हैं, पश्तून डाकू हैं, कौन ले गए हैं? जो ले गए हैं, जिस स्पीकर में ये ईमानदारी ना हो कि उस इदारे का नाम ले, वो इस पार्लियामेंट का स्पीकर नहीं बन सकता। ही शुड लीव इट। हम कहाँ जाएं?
ہم کہاں جائے, غریب آدمی کہاں جائے؟ موحدری صاحب, یہ لڑکا وہ لڑکا. جناب اسپیکر, مجھے شرم آتی ہے, میں خدا سے ڈرنے والا آدمی ہوں, میں انسانوں سے نہیں ڈرتا, لا خوف علیہم ولا هم یحزنون. لیکن جناب اسپیکر, میں کچھ نہیں کہہ سکتا. یہ جو کچھ تھانوں میں ہو رہا ہے, آپ کو پتا ہے؟ آپ کو پتا ہے لوگوں کے بہنوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے, لوگوں کی بیٹیوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے؟ اس پارلیمنٹ پہ بیٹھی ہوئی عورتیں ہم کو بتائیں گی کہ ان کے ساتھ کیا نہیں ہوا. اس پہ ہماری پارلیمنٹ نہیں بولے گی. آگ لگ جائے اس پارلیمنٹ کو, باہر میں جائے یہ پارلیمنٹ, باہر میں جائے اس کا اسپیکر, باہر میں جائے اس کے سارے ممبر. جناب اسپیکر, آپ لوگوں سے پوچھو, خدا کو مانے, خدا کو مانے. جناب اسپیکر, چھوٹے چھوٹے بچوں کو تانوں میں جناب اسپیکر, یہ ہمارا حق ہے. جگدیش صاحب, آپ اتنے سینئر پارلیمنٹیرین ہیں, بابا نہ جاؤ, آپ کے الفاظ کا چناؤ یہ ہم ایکسپنج کرتے ہیں, بھاڑ میں جائے جناب پارلیمنٹ. اسپیکر, میں اور جو اسپیکر کے بارے میں کہا ہے اس کو بھی ہم ایکسپنج کرتے ہیں. جی بابا, جی پٹیل بابا, پٹیل بھائی زندہ باد. جناب اسپیکر, میں عرض کر رہا ہوں, یہ سب میرے بابا, چھوڑ تکیے نا بابا, ہم نہ آرام سے بابا. صحیح اگر جو پارلیمنٹیرین, میں پھر کہتا ہوں, میں آپ کی خاطر, جو پارلیمنٹیرین ماؤں بیٹوں کی تانوں میں بے عزتی پہ خاموش رہتا ہے, اسے ریزائن کر کے گھر چلا جانا ہے. جو بھی جاتا ہے, جاؤ چھٹی کرو. دیکھیے, کمال کرتے ہو یار. جناب اسپیکر, میں عرض کر, جناب اسپیکر, بات یہ تھانوں میں چھوٹے بچوں کے کپڑے اتارے جاتے, خدا کو مانے. اس سے جناب اسپیکر, میں لکھ کے دیتا ہوں, اس رویے سے پاکستان میں ایسی خانہ جنگی شروع ہو جائے گی جس کو کوئی نہیں روک سکے گا. میں اس آدمی کا نام بول رہا ہوں جناب اسپیکر, میں لاؤں گا کل. اسٹالن جب لینن کے بعد سنبھال رہا تھا, تو اسٹالن کے ایک بہت بڑے کامریڈ کو راہ چلتے پارٹی کارکن نے گولی مار دی. جب اسے پوچھا گیا کہ تم نے سے کیوں, میں نام کر لاؤں گا, میرا وعدہ ہے. اسٹالن کا بہت بڑا آدمی تھا, کارکن نے گولی مار دی کہ اس نے میری بیوی کی بے عزتی کی تھی. آپ لوگوں کی بیویوں کو بے عزت کریں گے, آپ لوگوں کی بیٹیوں کو بے عزت کریں گے, آپ لوگوں کے بچوں کو بے عزت کریں گے, اور پھر کہیں گے لوگ کہیں پاکستان زندہ باد, لوگ کہیں یہ حوالدار اسپیکر زندہ باد. جناب اسپیکر, یہ جو آپ کچھ کر رہے ہیں, پٹیل صاحب سمجھدار آدمی, لکی پڑے بھی, ہماری جو پیپلز پارٹی کے رجا پڑھا لکھا آدمی ہے. سپریم کورٹ نے ایک فیصلہ کیا, بجائے اس کے کہ ہم اس کا احترام کریں, ہم اداروں کو لڑانا چاہتے ہیں. کیا آسمان گرے گا اگر پارلیمنٹ کچھ سیٹیں دے دیں ان کو؟ کیا ابھی پارلیمنٹ کو آپ کھڑا کر رہے ہیں. یہ ہمارا لاؤڈ اسپیکر بڑا پڑھاکو آدمی ہے, ہر وقت اسلام کی بات کرتا ہے. کیا اسلام یہ حکم دیتا ہے؟ اسلام تو یہ حکم دیتا ہے کہ اگر کافر ہے, ہندو ہے, سکھ ہے, مسلمان ہے, اگر اس نے کسی مسلمان سے زیادتی کی ہے, اس کافر کے حق میں فیصلہ کرو. یہ قرآن کا حکم ہے. ہم قرآن کو روزانہ اٹھا کے سر پہ پڑھتے ہیں اور خود اپنے ملک میں لوگوں کی بے عزتی کرتے ہیں. جناب اسپیکر, یہ پارلیمنٹ میں عزیز ہے. جی جگدیش صاحب, وائنڈ اپ کیجیے گا, بہت سارے لوگوں نے پوائنٹ آف آرڈر پہ بولنا ہے. وائنڈ اپ کرو. جی جناب اسپیکر, اگر کوئی چاہتا ہے کہ یہ ملک چلے اور یہ ملک قوموں کی قطار میں سر اٹھا کے چلے, تو آسان سا فارمولہ ہے. آپ سندھی ہیں سائیں, آپ کو پتہ ہے اس ملک میں ہم 4-5 بھائی رہتے ہیں. اگر کسی کو یہ ملک عزیز ہے, آئیں ہم سب فوجیوں سمیت, آئیں ہم سب اللہ کے سامنے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں اور اعلان کریں کہ اس ملک میں پارلیمنٹ کی بالادستی, آئین کی بالادستی ہوگی. دوسری بات کہ سارے مسائل اس پارلیمنٹ میں حل ہوں گے, خارجہ داخلہ